إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنبهم وفي خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. और बाला ने कुरान में क्या भी फरमाया है बताइए पर यकीन आदत बिहार पहली कौमों का हाल बयान किया बाला ताला ने कौम नूह कौम आद कौम समूद पूरी बस्ती को उलट दिया। अल्लाह मालिक के कुल है जो चाहे वो कर सकता है। पूरी की पूरी बस्ती बर्बाद हो गई नाफरमानी की। एक नाफरमानी की बना पर शैतान राना दरगाह हो गया। बारी ताला ने इशारा फरमाया था फकुला मिन्हा रगदन हैसु शिअतुम ऐ आदम तमाम जन्नत की नेमतें खाओ। शाह साहब ने लिखा दस्तम पस्तम कोई हिसाब किताब नहीं। नेमतें लाजवाब नेमतें बेहतरीन जन्नत के लिबास है आला दर्जे का ताज है बड़ी नेमतें लेकिन शर्त लगा दी अल्लाह ने ला तक़रबा हाज़िश शजरा फ़तकूना मिन अस्सालिमीन। तमाम नेमतें खाएं लेकिन इसके करीब मत जाना दरख्त के। मालिक को हक जो चाहे वो कहे कि ये खा लो ये मत खाओ खाने की बात है। जब मालिक है उसको इख्तियार है बिल्कुल। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में नेमतें खा रहे हैं लेकिन समझना ज़रा और करना लेकिन सुकून नहीं है। सुकून कल्ब की कोई चीज़ ही नहीं है। तमाम नेमतें हैं लेकिन सुकून की नहीं को गमगुसार नहीं यार मददगार नहीं किसको किस अपनी राज की बात बता दे नहीं है कोई। कान खोल के सुनना हजरत आदम अलैहिस्सलाम आराम करके सो के उठे देखा कोई बैठा है क्या कौन कहा बारी ताला ने अपने कुदरत कामिला से आपके सुकून कल्ब के लिए मुझे पैदा किया है। कौन बोलो अल्लाह बीवी जिसे कहते हैं दादा ओ अरे आज तो खुश हो गए सब खुश होते हैं ये भी खुश हो गए आज निकाह रहा हमारा। खुशी की तो बात ही है। हजरत थानी फरमाया बहुत जल्दी खतीब कहता है निकाह पढ़ाने वाला कबूल फौरन कहता कबूल ये पता नहीं कहाँ फंस रहा हूँ मैं। अब तो बस फंस गए भाई का। अब तो ये कि सुबह शाम वो होती है फरमाइश है और मर्द को पूरा करना पड़ता है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जो हाथ की इरादा किया सुनो रखने का इरादा किया तो आवाज़ आई कि आदम जब तक के इनका महल आजाद न करो हाथ लगाने की इजाज़त नहीं है। अब वहाँ पैसे तो थे नहीं न रुपया था न पैसा कहा रब्बुल आलमीन क्या महल अदा करूँ कहा हमारे हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 मरतबा या 20 मरतबा रिवायत में आता है दरवेशी पढ़ लो महल आजाद हो जाएंगे। और बुजुर्ग को एक बात और सुनो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई भूल हुई बड़ों की भूल भी भूल नहीं होती बेअदबी नहीं थी। अल्लाह से माफी मांग रहे हैं क्या कहा रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। इकरार किया है आज शागिर्द उस्ताद के सामने गलती करता है लेकिन इकरार
नहीं करता। बेटा बाप की नाफरमानी करता लेकिन इकरार नहीं करता। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इकरार कर लिया, इकरार किया है कि मैं से गलती हो गई, एक ही तो गलती थी, तमाम नेमतें छीन ली अल्लाह ने, तमाम चीज बीवी भी इधर और वो उधर, तमाम चीज दुनिया का निजाम खराब हो गया। तो अल्लाह ताला से दरख्वास्त पेश की कि रब्बुल आलमीन जहाँ आपने नेमतें, मैं तस्बीह पढ़ता था, सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति व रूहाश तस्बीह पढ़ता था, सातवें आसमान पर बैतुल मामूर है, क्या है बोलो, 70,000 फरिश्ते रोजाना तवाफ करते हैं, और जिसने एक मरतबा तवाफ कर लिया दूसरी मरतबा कयामत तक नंबर नहीं आने का है। बहुत ला यालम जुनूद रब्बी का इल्ला हूँ, अल्लाह का लश्कर बहुत बड़ा है। और की हजरत आदम अलैहिस्सलाम माफी मांग रहे लेकिन माफी नहीं हो रही। एक दिन कहा रब्बुल आलमीन उसका वसीला दे, उसका नाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बारी ताला ने फरमाया कि ऐ आदम, न इब्राहिम आए, न यूसुफ आए, न याकूब, 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में नहीं आया जी, तुमने आखिरी पैगंबर का नाम कैसे दिया तुम, तो समझने की बात है। 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम आए नहीं अभी, और आखिरी पैगंबर का नाम कैसे लिया। तो आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बुल आलमीन जब आपने मेरे पुत्र में रूह बख्शी थी तो मैंने आंखों के लकत हस्ब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद, मैं समझ चुका था अल्लाह के यही मुकर्रब है और कोई करीब नहीं। और मैंने एक दिन अर्ज किया था आपसे, फरिश्तों का मकाम भी नीचे है, याद रखना, जो आका है जो जहाँ का मकाम है किसी का है, किसी का नहीं रहता, फरिश्ते मासूम हैं, और इमामुल मलाइका हैं जिब्रील अलैहिस्सलाम। गौर कीजिए आप, ये वाकया नहीं बयान करना, मुझे एक बात निकालनी है यहाँ से आखिर में। हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल महान से उठाया, बैतुल मुकद्दस ले गए, आसमानों के दरवाजे खुलवाए, और जब सिरतुल मुंतहा पर पहुंचे तो जिब्रील अमीन ने कहा अल्लाह के रसूल इमामुल मलाइका है भाई साहब, तमाम नबियों के पास वही के लाने वाले, हर नबी के पास आने वाले, आका के पास भी। तो कहा कि अब मैं आपसे जुदा होता हूँ। जिब्रील अमीन ने कहा अल्लाह के रसूल अब मैं आपसे जुदा होता हूँ, जिगर दोस्ती मुखलिसम याफ्ती, शेख ने फरमाया जिगर दोस्ती मुखलिसम याफ्ती इनामन रसो बच चलाता थी। आका ने कहा अगर अगर यक सरे मुए बरतर परम फरोगे तजल्ला बसोगे पर एक पर के बराबर भी आगे चलूंगा तो खुदा की तजल्ली मेरे परों को जला के खाक कर देगी, मोहम्मद की ताकत है खुदा से मुलाकात। فقال قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه الماوى سبحان الله الله من قران الشوق ذاكر ما معراج كشف خالق نكاح मेराज की शब खालिक ने कहा जिब्रील वजह से रहना जरा सुभान अल्लाह, मेराज की शब खालिक ने कहा जिब्रील वजह से रहना जरा तू शान को उनकी क्या जाने मेहमान जो आने वाले हैं। जब दूर पे मूसा ने अरिनी कहा जब दूर पे मूसा ने अरनी कहा ये अर्श से फौरन नाई निजाम बेहोश न हो जाना मूसा हम जलवा दिखाने वाले हैं।
پردے کو اٹھا کر حق نے کہا محبوب ذرا اندر آ جا پردے کو اٹھا کر حق نے کہا محبوب ذرا اندر آ جا امت کے لیے کچھ ہم تم کو پیغام سنانا چاہتے ہیں. یہی شب معراج میں نماز فرض ہوئی. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. اس آیت سے مسلمانوں پر باری تعالیٰ نے نماز فرض کی ہے. بزرگو دوستو, آقا کا مقام بہت اونچا, انبیاء علیہ السلام کا. اچھا وہاں معراج میں تو سب لگ رہی تھی نا, تمام کی سبیں لگ رہی ہیں بھائی صاحب. آدم بھی موجود, ابراہیم بھی موجود, حضرت یوسف بھی موجود, حضرت یعقوب بھی موجود, حضرت اسحاق بھی موجود. 124,000 انبیاء کی سبیں لگ رہی ہیں. آدم علیہ السلام سمجھ رہے کہ میں پڑھاؤں گا تمام دنیا کا میں باپ ہوں. ابراہیم سمجھ رہے میں خلیل اللہ و نماز میں پڑھاؤں گا اللہ اپنے اپنے مقام پر. موسیٰ سمجھ رہے ہیں میں کریم اللہ ہوں. عیسیٰ روح اللہ سمجھ رہے ہیں کہ میں نماز پڑھاؤں گا. لیکن بزرگوں دوستوں, جبرائیل امین نے ہاتھ پڑھ کر جا محمد و کسی کی طاقت والی نماز پڑھا دی, مصلی پر پہنچائے. اور مصلی میں پہنچانے کے بعد جب نماز پڑھا کے چلے آقا, تو جبرائیل امین نے کہا اللہ کے رسول آج آپ نے نماز کس کو پڑھائی؟ آج آپ نے نماز کس کو پڑھائی ہے؟ بزرگو دوستو, آقا نے فرمایا جبرائیل امین تمہیں تو لانے والے, تمہیں بھی مصلی پر پہنچانے والے, مجھے تو پتہ نہیں. کہا آج تمام انبیاء کی تمنا کو پوری کر دیا, آپ کو امام بنا دے, ان کو مقتدی بنا دے. بزرگو دوستو, بڑا اونچا مقام ہے. ہر مقام پر اگر آپ دیکھیں حدیث قرآن کی روشنی میں, تو ہر جگہ مقام آقا کا. ایک بات اور عرض کروں, ابراہیم خلیل اللہ. صحابہ نے کہا, ایک مسئلہ تھا, صحابہ نے کہا کہ ہر نبی کا ایک وہ ہے القب ملا ہوا ہے سب کو, ابراہیم خلیل اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ اور رب. لیکن ہمارے آقا کا کیا درجہ ہے؟ حبیب اللہ میں اور خلیل اللہ میں ذرا بہت بڑا فرق ہے, یاد رکھنا. آپ لوگ آپ کام کی باتیں دل میں یاد رکھو گے تو فائدہ ہوگا. خلیل اللہ کے معنی ہیں اللہ کے دوست, اور حبیب اللہ کے معنی ہیں بولو, یہ بھی معنی اس کی بھی نہیں, دونوں کے معنی ہیں کہ دوست کے معنی ہیں. حبیب اللہ اور خلیل اللہ دونوں کے معنی ہیں کہ, لیکن خلیل اللہ اسے کہتے ہیں جو اللہ کی مرضی کو تلاش کرتا ہے, اور حبیب اللہ اللہ ان کی مرضی کو تلاش کرتا ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ہم اپنے حبیب کو راضی کر دیں گے. بزرگو دوست, یہ مقام ہے. قرآن وہ کتاب دی اللہ نے, کسی کتاب کا یہ مقام نہیں, یاد رکھنا. نہ توریت کا, نہ زبور, نہ انجیل. قرآن پاک میں ارشاد فرمایا انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی و نور یحکم بها النبیون الذین اسلموا للذین ہادوا والربانیون والاحبار بما استوفدوا من کتاب اللہ. قرآن نے ببانگ دخل کہہ دیا, اللہ تعالیٰ نے کسی کتاب کی حفاظت کا وعدہ نہیں کیا. اور بھی تو صحیفے ہیں, کتابیں ہیں, کیا معنی ہیں؟ لیکن اللہ نے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہمیں قرآن کے اتان اور ہمیں کی نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ اور جس کا حامی ہے خدا اس کو, اس سفینے کا نگہبان خدا ہوتا ہے, لاکھ موج اس سے وہ ٹکرائے تو کیا ہوتا ہے؟ مدعی لا برا چاہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو منظور ہے خدا ہوتا ہے. یاد رکھو بزرگو دوستو,
قرآن کا اللہ نے وعدہ فرمایا, اس لیے آخری پیغمبر تھے اور آخری کتاب تھی, اب کوئی پیغمبر آنے والا. آقا نے فرمایا, میں نے پرسوں ڈھولڈی کے جلسے میں بیان میں عرض کیا تھا, میں نے کہا تھا یاد رکھو بزرگو دوستو, تمام چیز ختم ہونے والی ہیں, تمام دنیا, لیکن قرآن باقی رہے گا قیامت. یوم ندعو کل اناس بامامہم, قیامت میں اسی کی امامت میں ہم کریں گے. اگر ہمیں محبت ہوگی قرآن سے تو قرآن پڑھیں گے, میدان قیامت میں قرآن ہماری سفارش کرے گا. بھائی حدیث پاک میں آتا ہے, کچھ لوگ نور کی کرسیوں پہ بیٹھیں گے بڑے سکون سے, لوگ پریشانی کا عالم ہوگا. قیامت ہوگی جب خورشید نے پر کھڑا ہوگا, زمین کامے کی ہوگی, آسمان کولا, وہ عالم ہوگا, کوئی کسی کا نہیں ہوگا بھائی صاحب. لیکن کچھ لوگ کرسیوں پہ نور کے بیٹھے بڑا سکون سے بیٹھے, لوگ پوچھیں گے یہ کون سے شہید ہیں, یہ کون سے عالم ہیں, کون سے حدیث پڑھانے والے ہیں, کون سے عالم ہیں, حافظ قرآن ہیں. کہیں گے دنیا میں قرآن پڑھتے پڑھتے مرے, اللہ نے ان کو نور کی کرسی اور بٹھا دیا. اللہ ہمیں قرآن کا شوق عطا فرمائے. آج ہم اپنے آپ کو اگر پڑھ لیتے اولاد کو نہیں پڑھاتے, انہوں نے دین کب سیکھا ہے رہ کر شیخ کے گھر میں, انہوں نے دین کب سیکھا ہے رہ کر شیخ کے گھر میں, پلے کالی کے دفتر میں مرے صاحب کے چکر میں. یہ دنیا میں صبح شام تک رہتا ہے, نہ نماز ہے, نہ قرآن ہے, نہ تسبیح ہے, آخرت کی کوئی. میرے شیخ علیہ رحمت فرمایا کرتے تھے کہ جوتی بہت شاندار, چپل بہت شاندار, رومال ٹوپی بہت شاندار, کرتا اور پاجامہ شاندار, لیکن قلب بالکل سیاہ ہو رہا ہے. اللہ اللہ, کوئی قلب کی فکر نہیں. بہترین اعلی درجے کا لباس اوپر بہترین ہے اور اندر سیاہ فام ہے. نہ نمازیں ہیں, نہ قرآن ہے, نہ ذکر ہے, کچھ فائدہ نہیں. اور لوگ کہاں خیال نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمت سے نوازا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار, قرآن میں ابھی پڑھا آپ کے سامنے, باری تعالیٰ نے فرمایا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب الذين يشكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. لوگ آسمان اور زمین اور ساری کائنات کے پیدائش میں غور کریں, آسمان پہ غور کریں, بغیر ستون کے اللہ نے آسمان بنا دیا ہے, ستارے اور چاند دیکھیے آسمان میں کیا, کتنی نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی, روشنی اللہ عطا فرماتا ہے, کتابوں میں روشنی بننے کے بعد سکون ملتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو عصا دیا تھا اس میں رات کو اندھیری میں جب چلتے تھے تو روشنی ہو جاتی تھی, راستہ مل جاتا تھا. اس میں فرمایا کرتی اور اٹھے بیٹھتے چلتے پھرتے دائیں بائیں اللہ کو یاد کرتے ہیں. فرمایا کہ وہ لوگ خالص عقل والے ہیں. ذرا سمجھنا, خالص عقل والے ہیں. حقیقت میں ان کو عقل کیا معلوم ہے کہ عقل سے کیا چیز پہچانی ہے. امام شافعی علیہ رحمۃ سے کسی نے پوچھا اللہ کی علامت کیا دلیل ہے, پہچان اللہ کی وجود کی کیا وجیل ہے, کیا دلیل ہے تمہارے پاس اللہ ہے موجود ہے. کہتے ہیں آپ کے لا الہ الا اللہ, کیا دلیل اللہ کی وجود ہے. تو سنو, امام شافعی علیہ رحمت نے فرمایا شہتوت کا پتا, کیسے کہا, یہی پتا اگر بکری کھاتی ہے تو مینگ نہیں ہوتی, یاد رکھنا یہ بات. اگر بکری کھا رہے تو کیا بولو, کتنا عجیب سانچا بنایا اندر, لگ رہا ہے
गोल गोल, ये नहीं कोई लंबी टेढ़ी ना ही आगे आप बनाएंगे कोई नहीं तो साधी कसम जरा तो करो कहता आरे दर्जे की बकरी बैंगनी डाल रही है उसको। हजरत का फरमान है पेश कर रहा हूँ अपने उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ जबान मेरी ये बात उनकी उन्हीं की महफिल संवारता हूँ चिराग मेरा राज उनकी। इमाम शाफी अली रहमत से पूछा खुदा की क्या दलील है वजूद की, कहा शहतूत का पत्ता। कहा कैसे, कहा अगर वो बकरी खाती है तो मैंगना होती मैंगी होती है और अगर वो हरन खाता है तो मुश्क नाफा होता है। सुभान अल्लाह, और कीजिए मुश्क नाफा आ गया हरना, और हरन जिसकी मुश्क नाफा होता है वो सोता नहीं खड़े खड़े सोता है जानवर लगा के कभी नहीं। और फरमाया कि अगर यही कीड़ा खा ले तो शेर उसमें रेशम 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 पैदा होता है। सुभान अल्लाह, एक ही पत्ता है और तीन बात दोस्तों और दुनिया अल्लाह के होने की दलील अल्लाह तमाम चीज़ें अल्लाह की वजूद पहन करती है, जमीन भी आसमान भी चांद भी सूरज भी तमाम हजारों अरबों खरबों हैं, लेकिन पहचानने वाले पहचानते हैं और सब पहचानने वाले काफिर कहाँ पहचानते हैं, मुशरिक कहाँ पहचानते हैं, कहाँ डंडौत करते हैं पीपल के सामने गंगा सामने जमुना के सामने पीछ कर रहे हैं भाई जान। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बाप से या अबत लिम ताबुद मा ला यस्माउ वला युबसिरु वला, अब्बा किसकी परेशानी कर रहे हैं, उस बुत में नफा नुकसान की ताकत है बोलो, कुछ ताकत नहीं भाई का, कोई ताकत नहीं, ज़ौब तालिब वल मतलूब दोनों कमजोर हैं भाई का, मक्खी आकी अगर उनके चढ़ावे पर ले जाए तो वो ये न कहे हमारे चढ़ावा है तो क्यों ले जा रही है। शेख साजिद रहमत के बड़े हालात हैं अजीब किस्म के, बड़े अजीब हालात हैं। एक जगह शहर में गुजर रहे थे शेख साजिद, मालूम हुआ कि यहाँ एक बहुत बड़ा बुत है, वो रोजाना इतना इतना किलो हलवा खाता है। वो भी ऐसे थे वास्तव जिंदगी गुजार रहे थे, वो भी बड़े बड़े वाकत हैं बोस्ता में गुलिस्तान में बड़े बड़े वाकत लिखे उन्होंने। अच्छा वे भी पहुँच गए, ये भी बंगे बन ले गेरु कपड़े पहन लिए, अब ये देखना चाहते थे ये भूत कैसे खाता है इतना हलवा। ठीक है बस रात को रहे दिन में रहे हालात मालूम होते रहे, मालूम हुआ कि जो ऊपर बुत बैठा है उसके नीचे तहखाना है और उस तहखाने में इसकी रस्सी है, जब वो छोड़ते हैं तो हाथ खुल जाते हैं और जब खींचते हैं तो सारा हलवा नीचे आ जाता है। हजरत थाने ने फरमाया कि एक गुरु और चेला दोनों चल रहे थे, सुनो सुनो बड़े मजे की हजरत थाने की बात बहुत मजे की थी, गुरु और चेला दोनों चल रहे थे, एक शहर में जब पहुंचे तो मालूम है यहाँ हर चीज टके शेर की, हर चीज टके शेर की, एक पैसे में सब चीज हो, घी भी दूध भी मक्खन हो, बड़े बड़े इंतजाम। गुरु से चेले ने कहा कि हजरत ठहर जाओ यहाँ पर, युगम बेवकूफ यहाँ मत रुक, कहने लगे नहीं कुछ दिन खा लेंगे घी और मोटे हो जाएंगे। बाद आला नहीं मारा, हमने कहा चलो रहन दे, तो दो महीने के एक दो महीने के ठीक है, पर एक दो महीने जो हुए तो बड़े सेहतमंद हो गए, वो खूब बेहतरीन क्या कहूँगा मैंने बहुत सेहतमंद हो गए हम क्या कहने। अच्छा इत्तफाक की बात है, हजरत ने लिखा उस शहर में बहुत बड़ी मालदार एक औरत थी महाजन, उसके यहाँ चोरी हो गई रात को, समझना चोरी हो गई, उनने बादशाह के यहाँ इस्तगासा दाखिल किया कि ऐसे मिस्त्री ने मेरा मकान बनाया है जो मजबूत नहीं था, उसको बुलाओ और उसको खबर लो। वो मिस्त्री आया
बादशाह ने कहा तुमने ऐसा मकान बनाया कि महाजन की तमाम चोरी हो गई और तमाम दीवार से माल चला गया। उसने हुजूर मेरी कोई खतरा नहीं, सुन नजर एक टले का एक टके का शहर था ना वो कहा, उसने कहा मिस्त्री हुजूर मेरी की खता नहीं, और किसकी खता कि गारा बनाने वाले की खता है, उनने पतला गारा बनाया ऐसी इमारत बन गई। हाँ बादशाह ने कहा बुलाओ उसको, चक्के को बुलाओ, पानी डालने वाले को बुलाओ, उनने पानी ऐसे कैसे डाला। अब मिस्त्री भी खड़ा है, सक्का भी खड़ा है, सक्का ने कहा हुजूर मेरी खता नहीं कहा, और एक हाथी आ रहा था और उसके पैरों में बाजा था बजता हुआ, वो बजा तब आ रहा था, मेरा हाथ खुल गया डर के मारे, पानी निकल गया मशक से सारा। बादशाह ने कहा भाई इसकी खता नहीं, खड़ा करे इसकी भी खता नहीं, बुलाओ। उसके बाद हाथी को बुला, तू बुलाया भाई क्या बात है, कहने लगे हुजूर मेरी क्या खता है, सुनार को बुलाओ, सुनार ने ऐसे जेवर बनाया कि जिससे मेरे आवाज़ से ये झंझनाटी में सुना, सोना भी वो भी सुनार भी खड़ा है, लोहार सब खड़े हो गए। आखिर में नंबर जब सुनार का आया उसने कुछ जवाब नहीं हाँ भाई तुम ही मुजरिम हो, जाओ चलो चलो सूली पे चढ़ा दो। अब जो सूली पे चढ़ाया गया, इत्तफाक के बाद दूला पड़ता था वो सुनार, अब वो जो गर्दन खड़ा ऊपर को तो नीचे जाता है और वो गर्दन ऊपर खाती। अरे उनने कहा, जल्लाद ने कहा बादशाह सलामत दुबला पतला है ये तो बंदा ही नहीं फंसता इसका, कि छोड़ दो किसी मोटे को बुला लो ठीक है। अब जो घूमे तो वो ही मिली है गुरु चेला दोनों, कहा चलिए गुरु चेले चलो चलिए आप। उसने कहा नहीं मैं नहीं, चलो बादशाह ने बुलाया चलो। गुरु ने कहा और खा और मोटा बन, मना क्या था तुझे, इस टाइम में मत रहो, इस टाइम में तो खतरनाक लोग हैं, एक तकिए के हैं, मुझे कुछ पता नहीं असली और नकली का कुछ पता नहीं। तो आज हमारे मुसलमानों का भी यही है, असली नकली की कोई पहचान नहीं। बहुत अजीब हालात है, बादशाह के सामने पेश किया उस चेले को कि वो बहुत बेहतरीन सेहतमंद था। उन्होंने कहा हाँ, बादशाह ने कहा हाँ भाई ये सही है, जल्लाद ने कहा ये बिल्कुल सही बंदा आ जाएगा। उसने कहा वजी उनने गुरु से चेला ने आज बता दो, बस आज बता दो फिर आपकी बात मानूंगा जिंदगी भर। उन्होंने कहा और ठहर और खा माल देखा है कहा, कहने का अच्छे से तरकीब तो बताऊँगा, गुरु गुरु होता है चेला चेला ही होता है ठीक है। अब वो यूँ कहा कि तू जब चलेगा चढ़ पे तेरे गले में डालेगा तो मैं बुलाऊंगा तुझे। अब वो दोनों गुरु चेला मौजूद, जब फंदा लगाना चाहा उस पर तो कहा गो ठहरूंगा तेरे अभी मर चुकना। गुरु गुरु से गुरु ने उससे कहा क्यों क्या बात है, कहा कि नहीं मुझे चढ़ाओ इस पर, इसे मत चढ़ाओ। तो क्यों, कि ये कबूलियत का वक्त है, जो भी चढ़ेगा सूर्य पर वही बैकुंठ चल जाएगा। ओहो बादशाह ने पूछा भाई क्या किस्सा है ये, तो आज पहली मतलब आपने सुना है। कहने लगे हुजूर ऐसा वक्त है कबूलियत का कि जो भी चढ़ेगा वही बैकुंठ जन्नत में चल जाएगा। अच्छा तो बादशाह ने कहा फिर हमल करो, अगर यही बात है ऐसा कबूलियत का वक्त है तो हमें करो। हुजूर जा बना ही तो बहुत भी किस्मत की बात है आपकी, आप कामयाब हो जाएंगे आप। बस जरा सूर्य से चढ़ा दिया, कहने लगे आज आज तो मत करना भाई, ये दुनिया है भाई साहब बिल्कुल बेकार है भाई। अब दुनिया मजरा तो आखिरत, दुनिया आखिरत की खेती हदीस नहीं है, बाद लोग बयान करते हैं हदीस नहीं है, कौन है। अब दुनिया मजरा तो आखिरत, दुनिया जैसा यहाँ बोलेंगे वैसा ही वही काटना नहीं। इसीलिए हम लोगों को चाहिए कि हमें आखिरत के फिक्र नसीब होना चाहिए, खुदा से ताल्लुक होना चाहिए। फरमाया है अल्लाह को हकीकत है कि जो हमारे और आपके उसमें और मशाय और माशरे में वो नहीं बोली जाती है, मगर इस्लाम का और शरीयत का नुक्ता नज़र अलग है। किसी ने सच कहा है, फरमाया कि इश्क़ राज़ो नियाज़े दी गरज,
इश्कुरा महरम राजे जिगर, एक शरीयत आपकी है, शरीयत है एक शरीयत इश्क और मोहब्बत वालों की है। बहुत फर्क है भाई साहब, एक शरीयत वालों की इश्क है, मोहब्बत है, अल्लाह से ताल्लुक है। हजरत फरमाते हैं शरीयत और इश्क और मोहब्बत की शरीयत में भी मोमिन भी होता है और काफिर भी होता है, दोनों की लिखाजत है। आपके तो उसकी बात भी है, इश्क और मोहब्बत उसके बाद भी है, लेकिन बड़ा फर्क है जमीन और आसमान में। मुसलमान को सिर्फ दुनिया से मोहब्बत नहीं है, वास्तव याद रखें दुनिया से मोहब्बत नहीं है, वो सही मुसलमान है जो है उसको माल से मोहब्बत नहीं, अल्लाह से मोहब्बत। वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, फरमाया है। और आप अमीर और गरीब को किसे कहते हैं, आपका पैमाना और है, लेकिन शरीयत इस्लामिया का पूछने से अमीर और गरीब का पैमाना अलग है। हदीस में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सवाल किया, फरमाया है, और सहाबी ने जवाब दिया कि या रसूलुल्लाह मुफलिस कौन है। सुनो भाई साहब, आप कहते हैं जो गरीब है दुनिया में वो मुफलिस है, नहीं होगा, गलत हुई बात। मुफरिद अल्लाह, अल्लाह वालों के नज़दीक, अल्लाह के रसूल के नज़दीक वो है। फरमाया है अल्लाह, फरमाया कि अल्लाह के नज़र में मुफलिस वो है कि जो दुनिया में बहुत इबादतें करेगा और इबादतों के पोटले के पोटले बांध के ले जाएगा, मगर दुनिया में उससे इंसानों का हक तलब किया था, इसीलिए जब साहब हक वहाँ पर मुतालबा करेगा तो अल्लाह ताला उसकी इबादतों में से तकसीम करेंगे और इस साहब हक को इबादतें देंगे और तकसीम करते करते वो खाली हाथ रह जाएगा, इबादत बाकी नहीं रहेगी। तुम्हारी नज़र में दुनिया का मुफलिस है, शरीयत के नज़र में मुफलिस वो है जिसके पास आखिरत में कुछ भी नहीं होगा, तमाम नेमतें छीन जाएंगी, कुछ भी नहीं होगा। किसी को गाली दी होगी, किसी को मारा होगा, किसी के माल पे कब्जा किया होगा, तो सब खत्म हो जाएगा। बुजुर्गों दोस्त, छोटे बाजार में गुजरे, हजरत फरमाते कि छोटे बाजार से गुजरे, जब ये पैसा ना हो तो उसके पास उसकी जेब में जब पैसा नहीं है तो कोई माल नहीं खरीद सकता, हो पैसा होगा तो माल खरीदेगा और पैसा नहीं होगा माल खरीदेगा। हजरत ने इरशाद फरमाया, एक सौदागर जा रहा था घोड़ा खरीदने के लिए, ठीक है, रास्ते में कोई अमीर साहब मिल गए, जमात वाले दीनदार आदमी मिल गए। उसने पूछा, भाई कहाँ चौधरी साहब कहाँ जा रहे हो, कि हजरत जाना क्या हूँ, घोड़ा खरीदने जा रहा हूँ मैं। उसने कहा इंशाल्लाह तो कह ले। उसने कहा भाई जब जेब गर्म है फिर इंशाल्लाह कहने की ज़रूरत क्या है। सुना नहीं, हाल हम यही भाई साहब दीन से बहुत दूरी है, मसाइल नहीं मालूम, मुफ्तियों के पास उलमा के पास नहीं जाते, मालूमात नहीं करते, बिल्कुल बेतवज्जुही है, कुछ मालूम नहीं कि ये लफ्ज़ क्या कह रहा हूँ मैं, क्या कहना चाहिए। उसने कहा जब मेरी जेब में पैसा है तो इंशाल्लाह की क्या ज़रूरत है। उन्होंने कहा मैं क्यों जान तेरा, खुदा जाने। बाजार में पहुँच गए, घोड़ा तय कर लिया, बिल्कुल इतने का है, जब जेब में हाथ डाला तो जेब चोरी हो चुकी थी, कट चुका था। ओ बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा भाई लाओ पैसे कि इंशाल्लाह फिर लाऊँगा मैं, समझिए अब खुदा याद आ रहा है, मुश्किल में खुदा को याद किया, मुश्किल या आसान भूल गए। ओह कहा भाई इंशाल्लाह क्या कह रहा तू, कल मेरी चोरी हो गई इंशाल्लाह मैं फिर लाऊंगा इंशाल्लाह। फिर आते आते इत्तेफाक के बाद फिर उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने कहा भाई साहब लाए घोड़ा, कल लगे बाजार में गया तो मेरे जेब में चोरी हो गई, हाथ कट गया इंशाल्लाह, फला ने काम ये क्या फला पैसे निकल गए। उन्होंने कहा उस वक्त एक मरतबा कह लेता बेड़ा पार हो जाएगा, अब क्या सुबह शाम तक कहेगा कुछ बात नहीं होगी।
इसलिए दून नहीं आता। खुदाई कसम तवज्जो कीजिए आप, बहुत काम की बात है। दीन से ताल्लुक नहीं है और बगैर दीन के कुछ हासिल या खुदाई कसम नहीं आता। देखो एक बात सुनो, बहुत काम की है। बच्चा पैदा होता है, पैदा हुआ वो बोलना नहीं पाता, चलना नहीं पाता, समझ नहीं पाता, कुछ भी नहीं पता उसको, अच्छाई बुराई का कुछ नहीं मालूम। उसके सामने अगर सांप रख दो वो पकड़ लेगा, अंगारा रख दो वो पकड़ लेगा, खराब चीज पकड़ लेगा, उसे कुछ नहीं पता नहीं जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला ने पैदा होते ही हुक्म दिया कि एक कान में आदान दूसरे, क्या वजह है? आप क्या कहते हैं जी मौलाना, एक कान सुना निकाल दिया? नहीं, मैंने कहा नहीं, दोनों कानें उठे उठेंगे, दोनों का एक कान में आजान दूसरे समझ नहीं पाता, बोल नहीं पाता, क्या वजह है? एक बात और सुनो, हदीस पाक में आता है जब पेट में होगा बच्चा होता उसके गैब से आवाज आती है, कहाँ पड़ा है? गंदगी में खून नापाक तुझे रिस्क मिल रहा है, अंधेरा अंधेरा है, कुछ नहीं है, नापाक खून से तेरी परवरिश हो रही है। और एक बात और सुनो, नाल के जरिए परवरिश हो रही है, खून के जरिए है, खून है बोलो नापाक। अल्लाह ताला ने हमारी जबान को कितना महफूज रखा, खुदाई कसम, सोचने की जरूरत है। हमारी जबान जबान से परवरिश नहीं हो रही, कहाँ से हो रही बोलो? नाल से हो रही है, नाल से है, मुंह से नहीं हो रही। अल्लाह सुब्हानहू, इसलिए कि इसे मूल से कलमा पढ़ेगा, इस जबान से ये कुरान पढ़ेगा, हदीस पढ़ेगा, अल्लाह का नाम लेगा। अल्लाह ने तुम्हारी हम सब की जबानों को नापाकी से रोका है। नार से आवाज आई उसको गैब से कि कहाँ है तू, नापाक सजा मिलती है, अंधेरा है, रोशनी नहीं, और दुनिया में जाएगा तो फल मिलेंगे, फ्रूट मिलेंगे, रोशनी मिलेगी, कोठी मिलेंगी, ये मिलेंगी। अब वो जब दुनिया में आया उसने देखा मैं रो रहा हूँ, ये तमाम के तमाम हंस रहे हैं, तमाम की तमाम असर बड़ा गुस्सा है, अरे मेरा साथ नहीं दे रही रो रहे। और एक बात सुनो, अगर इत्तेफाक की बात है बच्चा नहीं रोए तो खतरा होता है कहीं बोलो मरा हुआ तो नहीं है। आवाज आई याद दादी के वक्त ज्यादा ने तो, ए बंदे जब तू पैदा हुआ था तमाम की तमाम हंस रहे थे और तू रो रहा था, क्यों रो रहे थे भाई साहब? थोड़ा गौर कीजिए आप, तमाम दुनिया मांगू बन गए, चचा बन गए, ताए बन गए, फलान फला रिश्तेदार बन गए, लेकिन ये बुजुर्गो दोस्तों याद रखो ये रो रहा है और साथ नहीं दिया। शेख ने लिखा है ए इंसान तू जिंदगी ऐसी गुजार, जिंदगी ऐसी गुजार तमाम दुनिया रोते हुए तू हंसते में दरबार खुदा उनके में हाजिर हो, जिंदगी ऐसी हो, आला दर्जे की जिंदगी है, नमाज है ये माथे पर सीधे के निशान हो जाते हैं, कुछ के होते हैं और कुछ के नहीं होते। हमने अपने बचपन के जमाने में देखा कि हमारा साथ साथी से पढ़ता था, नाम भी उसका बहुत अच्छा था, लेकिन वो यूं करता रहता था यही। अब मैंने कहा क्या करता है चलो, कहने लगे निशान कर लेंगे ताकि सज्जे के निशान हो जाए। ऐसे होते थे बच्चे तो ऐसे होते हैं। फी वजूही मिन सरिस वजूद, कुरान ने कहा उनके चेहरे से नूर टपक रहा, मेरे माते पे सज्जे के निशान तुम देख लो रिजवान। निशान दो हैं भाई साहब, एक बातिन और एक बोलो हक। मोमिन का निशान सुभान अल्लाह, मरेगा तो कब्र में साथ जाएगा। लाला जी ने सुबह लगाया शाम को खत्म हो गया, बातिन कचका था खत्म हो गया भाई साहब। मेरे माते पे सज्दे के निशान तुम देख लो रिजवान, मैं अपने जन्नती हूँ की ये पहचान लाया हूँ, फरिश्तो मुझसे क्या पूछो हो सीना चीर कर देखो, मैं दिल में दाऊ अहमद हसरत अरमान लाया हूँ, जो जा मांगो तो जा हाजिर, जो दिल मांगो तो दिल हाजिर, जो शर्मा मोमिन की शामिल। यही है बात, जब नमाज का वक्त आ जाए तमाम दुनिया
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں جب اعلان ہو جاتی تھی حضور ہمیں پہچانتے ہی نہیں تھے. سبحان اللہ, یہی تو ہے کمال ہے, یہی تو معلوم ہے عبدیت, یہی تو ہے عبد اسی غلام ہے. یہ ادھر اعلان کا وقت ہوا اور وہ اللہ کے گھر میں پہنچ گیا. سبحان اللہ, یاد رکھو اللہ کے نام میں سکون ملتا ہے. خدا کی قسم اللہ ہم کو نماز کا شوق عطا فرمائے. کسی وقت بھی مرد کو نماز معاف نہیں ہے. یاد من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی نوجوانوں ایک وقت کی کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے. وہ اللہ بڑا ظالم ہے, وہ شخص نماز چھوڑ رہا ہے. کوئی چھوڑ رہا ہے نماز بھائی کا, اللہ کی نعمتیں مل رہی ہیں, کھا رہا ہے. آسمان سورج چاند تمام چیزیں اس کے پاس ہیں بھائی صاحب. اور کی دیا سورج آپ کے لیے, چاند آپ کے لیے, ستارے آپ کے لیے, زمین آپ کے لیے, تمام دنیا کی نعمتیں آپ ہی کے لیے تو ہیں. اللہ نے پیدا فرمائی, کیا مانے پھر اللہ کو جو مالک کل ہے اور آپ غلام ہیں اس کے, اور پھر نافرمانی کر رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ بولیے, نماز ہماری صحیح نہیں. دیکھو بات سنو, اللہ اکبر کہا نا, ہاتھ باندھا ہے دل آپ نے نہیں باندھا. پورے بازار میں گھوم لیا آپ, پورے صبح سے شام تک کا حساب لگا لیا آپ کہ آج کیا ہوا کیا نہیں ہوا, تو کیا نماز نہیں پڑھی؟ بولو کیا نماز نہیں پڑھی؟ یہ صورت نماز حقیقی نماز سے محروم ہے آپ. اللہ میں حقیقی نماز کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھو بزرگو دوستو, تعلق مولا بہت چیز ہے. مستقل میں کہتا ہوں یہ بات, خدا سے تعلق اگر ہے تو کوئی پریشانی نہیں ہے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جائے تماشا نہیں ہے. بڑے بڑے مکانات, بڑے بڑے محلات بنا رکھے ہیں, لیکن ایک منٹ کا بھی نہیں تھا. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا ذائقہ. یہ اقامت ہمیں پیغام سفر دیتی ہے, یہ اقامت ہمیں پیغام سفر دیتی ہے, اور زندگی موت کی آنے کی موت آنی. بھائی صاحب جب انبیاء نہیں رہے, ولی نہیں رہے, بڑے بڑے بزرگ آئے دنیا میں اور نہیں رہے, اسے مشرق کے مطلب یہ کہ دنیا مسافر خانہ, دنیا کی کوئی حقیقت نہیں. بھائی صاحب دنیا یہ فتن و طالب حاصل, دنیا کے مردار حاصل کرنے والے کچھ بھی نہیں. بھائی صاحب اسی لیے بزرگ دوستو, آخرت کی فن سے نصیب ہو ہمیں, اور دین اور شریعت کے مطابق زندگی گزار کریں تو کامیابی ہو جائیں گے. اور اگر دنیا میں رہ جائے کچھ فائدہ نہیں آ جائے. یہ سب کو پتہ ہے موت آئے گی, مسافر خانہ ہے بادشاہ. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ مسافر خانے میں دو دن کا وقت ہوتا ہے, تین دن کا وقت ہوتا ہے, چار دن کا ہوتا ہے, پانچ دن کا ہوتا ہے, لیکن وہاں وقت مقرر ہے. اور موت کا وقت بولو نہیں وقت مقرر, کسی کو نہیں پتا. ان اللہ عند علم الساعۃ, کسی کو نہیں معلوم قیامت. وینزل الغیث, اور یہ بھی کسی نہیں معلوم کل کو بارش ہوگی. ویعلم ما فی الارحام, اور یہ بھی کسی کو نہیں معلوم ماں کے پیٹ میں لڑکا ہے یا اور کیا. اور یہ بھی نہیں معلوم کسی کو کہ میں کل کو کیا کماؤں گا, اور یہ بھی نہیں معلوم میری موت کب آئے گی اور کہاں آئے گی. مقرر وقت ہوتا ہے بھائی صاحب, بڑے بڑے واقعات گزرے ہیں. اسی لیے میری درخواست ہے آپ سب سے, اللہ مجھے بھی اعمال کی توفیق عطا فرمائے, اور آپ کو بھی اعمال کی توفیق عطا فرمائے, آپ کے آنے کو قبول فرمائے. یہ جو نکاح ہوا ہے اللہ تعالیٰ دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جہاں بھی نکلیں, شادی کے اندر رسمیں بہت ہیں آج کل بھائی صاحب, بڑی تکلیف ہوتی ہے. آج مسجدوں کا احترام نہیں رہا, اور مسجدوں میں نکاح نہیں پڑھاتے, باہر خیر جگہ نکاح پڑھاتے, وہاں برکت نہیں ہوتی. لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں بھائی صاحب, اور بے پردگی ہوتی ہے, شریعت کے خلاف ویڈیو بناتے ہیں, فون یعنی کیا کیا کرتے ہیں. اسی لیے بزرگ دوستوں,
سب مسلمانوں سے درخواست ہے میری کہ ہر نکاح جو کرامے وہ مسجد میں کہو انشاءاللہ، مسجدوں میں نکاح پڑھائیں گے، شرع کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ یہ طبیعت مولانا عبد الواحد صاحب کہاں صدائی بھائی صاحب، اور کہاں علم، کہاں سے کہاں کہاں سے لوگ آئے، لوگوں نے کتنی بڑی بات ہے۔ شریعت کے مطابق انشاءاللہ اس نکاح میں برکت ہوگی، کامیابی ہو جائے گی انشاءاللہ، اولاد بھی ہوگی وہ بھی نیک صالح ہوگی۔ جب یہ دین پہ چلیں گے تو اولاد بھی دین پہ چلے گی۔ اسی لیے زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، کوئی بھروسہ نہیں بھائی صاحب، مختصر وقت میں دیا اللہ نے دیا ہے، اور یہاں آنے کے بعد اگر زندگی کے موافر نہیں گزرا ہے، زندگی اللہ کی مرضی پہ نہیں گزری، تو پھر خسر دنیا والا آخرہ ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا إنك من تدخل النار فقد سقيته وما للظالمين من أنصار۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا۔ ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر، رب العالمین ہم سب گناہ گار تھے اور اقراری مجرم میں ہم سے بڑے بڑے گناہ ہو چکے، لیکن آپ کی دادار سے ہم امید ہے آپ ہمارے گناہوں کو معاف، ہماری مشکلوں کا آسان فرما دیں۔ رب العالمین آپ کے آنے کو قبول فرما دیں، آپ کے بیٹھنے کو قبول فرما دیں، یہ ذکر کو قبول فرما دیں۔ اے اللہ ہم سب کو سچا پکا مومن بنا دیں، ایمان کامل عطا فرما دیں، دنیا سے بے ربطی ہو اور آخرت کی فکر نصیب فرما دیں۔ رب العالمین ہم چاہیں نہ چاہیں، اگر آپ چاہیں گے ہم سب دین پہ آ سکتے ہیں۔ اے اللہ ہم سب کو دیندار بنا دے، دینی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، آخرت کے فکر نصیب فرما دے۔ رب العالمین اپنی اولادوں کو دیندار بنانے کی توفیق عطا فرما دے، قرآن کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، نمازوں کا شوق عطا فرما دے، ذکر میں ذکر کی توفیق عطا فرما دے، ذکر میں حلاوت پیدا فرما دے، نمازوں میں روح پیدا فرما دے۔ اے اللہ ہم سب آپ کے دروازے کے بھکاری ہیں، اے اللہ آپ کو ہمارے مالک ہیں، آپ جو چاہے وہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کے دروازے کے بھکاری ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں۔ اے اللہ جتنے حاضرین ہیں، اے اللہ ان کی مرادوں کو پورا فرما دے۔ رب العالمین آپ کی ذات علیم بذات الصدور ہے، دلوں کے بھیڑ سے واقف ہیں۔ اے اللہ ان حضرات کو سکون عطا فرما دے، ہم سب کو دین متین میں چلنے کی توفیق عطا فرما دے، اس گڑے میں جانے کا فکر سے فرما دے، تمام عالم سے بے نیاز ہوں گے، اور اے اللہ اس گڑے میں جانے پر ہماری مدد فرما دے، نصرت کے دروازے کھول دی دو، مشکلوں کا آسان فرما دے، بیماروں کو شفا عطا فرما۔ مولانا گلزار صاحب بیمار ہیں، دعا کہ اللہ ان کو شفا عطا فرما، اور جتنے متعلقین ہمارے ہیں، اے اللہ ان سب کو صحت کامل عاجل مستمر دائم عطا فرما، اور ہم سب کو دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہر قدم پہ اللہ کی مرضیات پر اٹھنا اور بیٹھنا اور کھانا اور پینا سونا اور جاگنا سب اللہ کی مرضیات پر کرنے کی توفیق عطا فرما، تمام دعا کو حضور کے صدقے میں قبول فرما لے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بہترین
आने वाले इतवार में होली के हालात होते हैं, इस वजह से यह मजलिस नहीं होगी। आने वाले इतवार के रोज मजलिस नहीं होगी, हालात थोड़ी जो होगी। लेकिन आ रहा जरूरी है ना। बिल्कुल जरूर में